अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने हदीस के स्टूडेंट्स कैसे हैं सब? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम एक बहुत अहम टॉपिक पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग को, आपकी हदीस मुबारका को सुनने और पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, क्योंकि जब हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ के भेजते हैं तो अल्लाह और उसके फरिश्ते हम पर रहमतें भेजते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तबागदू, ला तबागदू, डू नॉट हेट वन another। एक दूसरे से नफरत ना किया करो, एक दूसरे से बुग़्ज़ ना करो, एक दूसरे के बारे में बुरे बुरे ख्यालात अपने दिल में ना रखो। आप सोच रहे होंगे कि हमने पिछली कुछ अहादीस भी ला से जो शुरू हो रही थी वही पढ़ी। ला तहासदू, जालस मत हो। ला तगदब, गुस्सा ना करो, है ना? तो ये जो ला करके अहादीस स्टार्ट हो रही हैं, बेसिकली दीज आर ऑर्डर्स, ऑर्डर्स फॉर मुस्लिम्स। मुसलमानों के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से एडवाइसेस हैं, आपकी तरफ से ऑर्डर्स हैं कि हमने ये काम नहीं करने, तभी हम अपनी अच्छी जिंदगी गुजार सकेंगे, तभी हम एक ऐसी लाइफ गुजार सकेंगे जो अल्लाह को पसंद है और जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग्स के मुताबिक है। अब ये जो हदीस है कि एक दूसरे से हेट ना करो, तो हम तो ये सोचेंगे भाई हम तो किसी से हेट नहीं करते, हम तो किसी से नफरत नहीं करते, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे दिल में बहुत सारे लोगों के खिलाफ शैतान बातें डालता रहता है। फॉर एग्जाम्पल, क्लास में एक बच्चा बहुत अच्छा लेसन सुनाता है, टीचर्स उसकी बहुत तारीफें करते हैं, तो हमारे दिल में चुपके चुपके ये ख्याल आएगा कि ये क्यों इस तरह है, इसकी क्यों इतनी तारीफें होती हैं, ये क्यों इतना अच्छा है, इसको क्यों इतना अच्छा लेसन आता है ना? और हम खामखा उसको देखकर मुंह चढ़ाना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह घर में, फैमिली में, सब बहन भाइयों में एक बच्चा ऐसा होता है जो मामा बाबा की हर बात मानता है, और मामा बाबा भी उससे बहुत प्यार करते हैं। और मामा बाबा तो उसी से ज्यादा प्यार करेंगे ना कि जो ज्यादा ओबीडियंट होगा, जो अच्छे से बात मानेगा, जो उनका ख्याल रखेगा। तो बाकी बच्चे क्या कहते हैं कि आपको तो सिर्फ उस भाई से प्यार है, आपको तो सिर्फ बड़ी आपी से प्यार है, अम्मी अब्बू तो सिर्फ बड़े भाई की बात सुनते हैं, या मुझसे तो कोई प्यार करता ही नहीं है। ये है बुग़्ज़ रखना। इसी तरह बहुत सारे लोग हमारी लाइफ में ऐसे आते हैं कि अपेरेंटली हमें उनकी कोई चीज अच्छी नहीं लग रही होती, या हमें वो अनॉय कर रहे होते किसी बात की वजह से, या हम खामखा उनकी किसी बात को लेकर तंग हो रहे होते हैं। तो फिर होता क्या है कि हम कॉन्स्टेंटली उनके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं ना, और हम बहुत सारे अच्छे काम जो कर सकते हैं सिर्फ इसी वजह से कि हम दूसरों को के बारे में सोचते रहते हैं, उसने ऐसे क्यों कहा, उसको ऐसे क्यों कहा टीचर ने, मामा बाबा ने आप ही से ये बात क्यों की, मुझसे क्यों नहीं की, मुझे क्यों प्यार नहीं करते, भाई से क्यों प्यार करते हैं। ऐसी बातें सोच सोच के हमारा जो दिमाग है छोटा सा वो थक जाता है, फिर वो कोई अच्छी बात सोचने के काबिल ही नहीं रहता, है ना? और शैतान यही तो चाहता है हमसे कि हम हर वक्त बस आपस में चोंचे लड़ाते रहें और एक दूसरे के खिलाफ होते रहें, और हर वक्त लड़ाई झगड़ा करते रहें, जेलस होते रहें, एक दूसरे से हेट करते रहें, ताकि हम अल्लाह के दीन को सीख ही ना सके, ताकि हम अच्छी बातें ज़हन में ला ही ना सके। और फिर बड़े लेवल पर यही चीजें जाकर आप देखें, जब आप बड़े हो जाएंगे आप सुनेंगे वो पठान है, वो सिंधी है, मैं पंजाबी हूँ, वो उर्दू स्पीकिंग है,
اور ہم ان چیزوں کے ساتھ اپنے دل میں خام خواہ دوسروں کے لیے کچھ عجیب سے ایموشنز لے آتے ہیں کہ میں پنجابی ہوں تو میں زیادہ اچھا ہوں، یا میں پٹھان ہوں تو میں بہت اچھا ہوں، اور جو لوگ پٹھان نہیں ہیں وہ اچھے نہیں ہیں، ہے نا؟ تو یہی چیزیں ہیں جو شیطان نے سب سے پہلے کی تھی. میں نے آپ کو بتایا تھا نا پچھلی حدیث میں کہ اس نے کہا تھا کہ آدم کو تو آپ نے مٹی سے بنایا ہے اور مجھے آگ سے بنایا ہے، اس لیے میں آدم کے سامنے ہرگز ہرگز جھکنے والا نہیں ہوں. پیارے بچوں، یہ جو ہیٹ کا جذبہ ہے، نفرت کا جذبہ ہے، اور ایک دوسرے سے جیلسی کا جذبہ ہے، جب ہم قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی سٹوریز جو پچھلی امتوں کی ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیشہ اس سے نقصان پہنچا. جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کی سٹوری ہے قرآن مجید میں، اور ہم سب کو وہ پڑھنی چاہیے. یوسف علیہ السلام سے ان کے بابا بہت پیار کرتے تھے، تو ان کے باقی 10 بھائی تھے، اور وہ سب کے سب اس بات سے بہت جیلس ہوتے تھے کہ بابا یوسف علیہ السلام سے کیوں اتنا پیار کرتے ہیں. اور اسی جیلسی میں ایک دن انہوں نے چھوٹے سے یوسف علیہ السلام کو اٹھا کر کنویں میں پھینک دیا، اور اپنے بابا کے سامنے یہ بہانہ بنایا کہ یوسف کو تو بھیڑیا کھا گیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی اس جیلسی اور ہیٹ اور نفرت کے بدلے میں یوسف علیہ السلام کو ایک بہت بڑے ملک کا منسٹر بنا دیا. ان کو وہاں سے کنویں سے لوگ اٹھا کے لے گئے مصر میں، اور وہاں جا کر وہ کچھ عرصے بعد کچھ مشکلیں فیس کی انہوں نے، لیکن ایک ٹائم آیا کہ وہ وہاں کے منسٹر بن گئے. اور یہی بھائی جنہوں نے ان کو کنویں میں پھینکا تھا ختم کرنے کے لیے، مارنے کے لیے، ان کے سامنے بالکل عاجز اور فقیر بن کر آ گئے. یوسف علیہ السلام نے پھر ان کی ہیلپ کی. تو یہ جو بغض ہے، یہ جو خام خواہ ایک دوسرے کے بارے میں بیڈ تھاٹس ہیں، نیگیٹو تھاٹس ہیں، یہ اصل میں ہمیں بہت سارے پروڈکٹیو کام کرنے سے روک دیتی ہیں، اور ہم دماغ میں کھچڑی پکا پکا کے کسی دوسرے کے خلاف خود بھی پک جاتے ہیں بالکل، اور ہم سے کچھ اچھا کام نہیں ہوتا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اور آپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ لا تباغضوا، do not hate one another. کسی سے بھی کبھی بھی اس کی کلر کی وجہ سے، اس کی حرکتوں کی وجہ سے، اس کی شکل کی وجہ سے، اس کی چیزوں کی وجہ سے نفرت نہ کریں. بلکہ اگر کوئی آپ کو انوائے کرتا ہے، اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے، تو آپ اللہ سے دعا کریں، کیونکہ سب لوگوں کے دل اللہ تعالیٰ کی 2 انگلیوں کے درمیان میں ہے حدیث کے مطابق، اور اللہ جب چاہے کسی کے دل کو بدل ڈالے، ہے نا؟ تو پھر ہمیں اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے اس کلاس فیلو کو، اس کے دل کو بدل دے اگر وہ مجھ سے لڑائی کرتا ہے، میرے بہن بھائی اگر مجھ سے پیار نہیں کرتے، مجھے لگتا ہے مجھ سے کوئی پیار نہیں کرتا، تو یا اللہ آپ ان سب کے دل میں، ماما بابا کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دیں، میرے لیے جو ان کے دل میں بری چیزیں ہیں اس کو نکال کر اچھی چیزیں ڈال دیں. پھر آپ دیکھیے گا کہ دعا کی طاقت سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. اسی لیے do not hate one another because we all are one, we all are same, we all are servants of Allah subhanahu wa ta'ala. ہم سب اللہ کے بندے ہیں، اور اللہ کے بندے سب ایکولز ہیں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم نے یہ وعدہ کرنا ہے کہ ہم شیطان کی طرف سے آئی ہوئی ہر بیڈ تھاٹ کو، اور ہر اس طرح کی سوچ کو کہ جس میں کسی کے لیے جیلسی ہو، کسی کے لیے غصہ ہو، کسی کے لیے ہیٹ ہو، برے تھاٹس ہوں، ہم اس کو فوراً سے چینج کریں گے، اور اس حدیث کو فوراً سے اپنے مائنڈ میں لے آئیں گے. ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ حدیث اپنی کلاس کے اور اپنی فیملی کے باقی بچوں کو بھی بتانی ہے، تاکہ ہم سب مل کر اچھے بچے بن سکیں اور اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے بندے بن سکیں. انشاءاللہ جلدی اگلی حدیث کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ کی امان میں رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.